जी इस वक्त PTI के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है। इस वक्त अली ज़फ़र साहब बाहर आ चुके हैं। अली ज़फ़र साहब, तोशा खाना के हवाले से इस वक्त इमरान खान के लिए बड़ी खबर, बड़ी खुशखबरी है, बताइएगा क्या खुशखबरी है इस वक्त PTI के लिए, इमरान खान के लिए? मेरा ख्याल है ईद से पहले जो ईद का गिफ्ट है, जो तोहफा दिया गया है हाई कोर्ट की तरफ से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से पूरी कौम को, वो ये है कि जो इमरान खान साहब की और बुशरा बीबी की तोशा खाना केस में जो सज़ा थी उसको मुअत्तल कर दिया गया है। केस है जो अपील है हमने फ़ाइल की, उसमें हमने 2 मौक़िफ़ इख्तियार किए हैं। एक तो ये है कि किसी किस्म की शहादत नहीं है, ये केस ऐसा है जिसमें किसी एविडेंस, किसी शहादत के बग़ैर सज़ा दे दी गई थी। तो जब एक केस में शहादत ही ना हो और सज़ा दे दी जाए तो फिर उसका यही अंजाम होता है कि पहली हियरिंग पे ही उसकी सज़ा जो है मुअत्तल हो जाती है। दूसरा हमारा ये भी पॉइंट है कि ये जो कुछ कार्रवाई हुई जेल में, जो कुछ ये केस मुकदमा चलाया गया, ये फेयर ट्रायल नहीं है, ये आइन के ख़िलाफ़ था, आर्टिकल 10A के ख़िलाफ़ था। ये सब कुछ जो हुआ, जहाँ आपको क्रॉस एग्जामिनेशन यानी जिरा करने की भी इजाज़त नहीं दी गई, आपके वकला को पेश होने की इजाज़त नहीं दी गई, तो इस किस्म की जो ट्रायल्स होते हैं वो मिस ट्रायल करार दिए जाते हैं। इस किस्म के ट्रायल्स की जो सज़ा है वो फ़ौरन मुअत्तल की जाती है। इसलिए मेरे लिहाज से ये आज जो फ़ैसला हुआ है वो इन्हीं 2 बुनियाद पे है। तो अब इस केस का क्या बनेगा, फ्यूचर क्या है इस तोशा खाना केस का? केस तो अभी मेन अपील तो चलेगी, लेकिन चूँकि सज़ा मुअत्तल हो चुकी है तो इस केस में इमरान खान साहब बाहर आ सकते हैं। अच्छा, बाहर आ सकते हैं। और दूसरी तरफ से सरकार इसको चैलेंज भी कर सकती है? नहीं, सरकार चैलेंज नहीं कर सकती, क्योंकि ये जो सरकार के जो वकील थे उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया कि हाँ ये केस बनता है जिसमें सज़ा मुअत्तल हो जाए। और दोबारा से बताइएगा किन ग्राउंड्स पर इसको मुअत्तल किया गया है? 2 ग्राउंड्स हैं, बेसिक ग्राउंड्स हैं जी। एक ग्राउंड तो ये है कि ये ऐसा केस है जिसके अंदर कोई शहादत नहीं है, जिसमें ये फैसला जिसके बेसिस पे फैसला किया गया, और दूसरा ये कि जो ट्रायल था ये मिस ट्रायल है, ये आइन के ख़िलाफ़ हुआ है। अब अली ज़फ़र साहब, नो डाउट ईद से पहले आपने जैसा कि बताया कि बड़ी खुशखबरी है PTI के लिए, खान साहब के लिए, खान साहब की रिहाई भी इस पे हो सकती है। तो अब मज़ीद क्या होगा, मज़ीद किन केसेस में खान साहब की रिहाई बाकी है? अब देखिए, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कल केस साइफर के केस तो चल रहे हैं नीचे, उसमें तो बेल हुई है। अब कल अगर दूसरे केस जो है उसमें भी सज़ा मुअत्तल हो जाए तो फिर कल ही इमरान खान साहब बाहर आ सकते हैं। अच्छा, ये बहुत बड़ी खबर है। पूरी कौम को बहुत खुशखबरी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। इसको आप एक तोहफा समझें। और आज जो तोशा खाना की सज़ा थी, जो तोशा खाना केस में नैब कोर्ट ने गैर आइनी, गैर कानूनी सज़ा दी थी इमरान खान साहब को और उनकी बुशरा बीबी को, वो दोनों की सज़ा मुअत्तल कर दी गई है। और अब अगर कल इंशाल्लाह जो दूसरा केस हमारा लगा हुआ है उसमें भी ये सज़ा मुअत्तल हो जाती है तो फिर इमरान खान साहब कल ही बाहर आ सकते हैं जेल से। ना वो बागी ना गद्दार। ये केस के बारे में मैं आपको बताऊं थोड़ा सा कि ये जेल में ट्रायल हुआ था और नैब कोर्ट ने सज़ा दे दी थी इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को। और हमने जो अपील की थी उसमें ये कहा था कि ये केस ऑफ नो एविडेंस है, यानी कि ये जो सज़ा दी गई है इसके पीछे कोई शहादत नहीं, कोई एविडेंस नहीं, ये किसी शहादत, किसी एविडेंस के बग़ैर सज़ा दे दी गई थी। दूसरी हमने ये भी वजह बताई थी कि ये जेल ट्रायल जो था ये गैर आइनी इसलिए था कि इसमें जो वकला थे उनको पेश भी नहीं होने दिया गया था और उनको जेल से बाहर निकाल दिया गया था और उनको जिरा करने की भी इजाज़त नहीं दी गई थी। तो इस किस्म के जो ट्रायल हैं, इस किस्म के जो मुकदमे हैं, वो तारीख़ में उनको समझा जाता है कि ये मिस ट्रायल है, ये गैर आइनी है। इसीलिए इन दोनों वजूहात की वजह से आज अदालत ने पहले दिन ही समाअत के पहली समाअत थी इस केस की, पहला दिन ही उन्होंने ये सज़ा को मुअत्तल कर दिया है। तो ये एक इतनी खुशखबरी है कि इसके बाद इमरान खान साहब
اس کیس میں کم از کم گرفتار نہیں رہ سکتے. سر یہ بتائیں کہ آج تک اتنا لمبا عرصہ گزر گیا, کیا عدالتیں اگر اسی طرح چلتی رہیں تو ایک غریب آدمی کا جو کیس عدالت میں لگا ہے وہ کیسے آگے بڑھے گا؟ جی دیکھیں, ابھی تو ایک آپ کی بات, یہ ڈیبیٹ صحیح ہے, اس پہ ڈیبیٹ بعد میں کریں گے, لیکن آج ایک خوشخبری ہے, آج ایک اچھی بات ہے کہ پہلے دن ہی سزا معطل کی گئی. عدالت نے یہ دیکھا, ہائی کورٹ نے یہ دیکھا کہ یہ کیس میں اپیل میں بہت جان ہے, اپیل میں بہت وزن ہے, اور جو سزا ہے اس کو معطل کرنا چاہیے, کیونکہ صرف سزائیں تب معطل ہوتی ہیں جب عدالت یہ سمجھے کہ جو ایویڈنس ہے, جو شہادتیں ہیں, وہ کنوکشن کو, سزا کو سپورٹ نہیں کرتی, وہ اس کے برخلاف ہیں آئین کے اور قانون کے سزا, اس لیے وہ معطل کر دی جاتی ہے. اچھا سر, یہ بتا دیں, ایک تو پی ٹی آئی کے مطالبے پر چیف جسٹس نے سو موٹو لے لیا, اور دوسری جانب آج عمران خان کو یہاں سے بھی بڑا ریلیف مل گیا. کیا کئی معاملات طے پا گئے ہیں پی ٹی آئی کے؟ کہ آپ پتہ نہیں کیوں معاملات طے پانے کی بات کر رہے ہیں. یہ تو ان کو جو ان کے خلاف کارروائی ہوئی تھی, جو کیس چلایا گیا تھا, وہ اتنا غلط کیس تھا, اتنا بے بنیاد کیس تھا کہ اس کا یہ فیصلہ آج ہونا ہی تھا, اس طرح سزا کو معطل ہونا ہی ہونا تھا. تو یہ جب آپ انصاف کی بات کرتے ہیں تو انصاف کئی بار دیر میں آتا ہے, لیکن آج آتا ہے فائنلی. اور آج ہم نے دیکھا کہ آج ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہمیں انصاف ملا. علی ظفر صاحب, یہ بتائیے گا کہ آپ کو بڑی دیر بعد کہہ رہے ہیں کہ انصاف ملا, ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے اس وقت جب 6 ججز کا معاملہ چل رہا ہے, خاص کر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اب جو رستہ ہے قانون اور آئین کا, انصاف کا, وہ اب جو پریشر کے بغیر یہ فیصلے آ رہے ہیں جس کی وجہ سے بڑا ریلیف بھی ملا؟ جی بالکل, میرا خیال ہے یہ کئی بار ٹرننگ پوائنٹ ان ہسٹری ہوتا ہے کہ تاریخ میں ایک بڑا ایسا موڑ آتا ہے, ایسا وقت آتا ہے جب تاریخ تبدیل کرتی ہے ہر چیز کو. اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں. یہ ہم نے الیکشن میں دیکھا کہ الیکشن جب ہوئے تو ایک تاریخ بنی, اس کے بعد سے جو کچھ ہو رہا ہے ہم نے دیکھا کہ ہر قسم کا پریشر, جو ان خط سے بھی نظر آتا ہے کہ ہر قسم کا پریشر عدالتوں پہ ڈالا جا رہا تھا, لیکن عدالتیں جو ہیں وہ انصاف کرنے کے لیے ڈٹ کے کھڑی ہیں, اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم پی ٹی آئی نہیں بلکہ پوری عوام جو پاکستان کی ہے ان کے ساتھ کھڑی ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ اب جو انصاف کا ترازو ہے وہ درست سمجھ جا رہا ہے. رہا کرو, رہا کرو, خان کو رہا کرو, رہا کرو, رہا کرو, خان کو رہا کرو. بشرا بی بی کی ملاقات کے حوالے سے بھی آج صبح جو ہے نا درخواست آپ لوگوں کی طرف سے دی گئی تھی, جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت سیلیبریشنز ہیں, جشن کا سما ہے. جو پی ٹی آئی کے لائرز ہیں وہ بہت زیادہ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. پنجودا صاحب, خان صاحب باہر آ رہے ہیں, لگتا ہے کل اگر سائفر کیس اڑ جاتا ہے, کل سائفر کیس اگر اڑ جاتا ہے تو ایک عدت کے دوران نکاح والا کیس ہے, اگر وہ اڑتا ہے تو پھر خان صاحب کسی مقدمے میں گرفتار نہیں ہے, پھر خان صاحب باہر آ سکتے ہیں. اور اگر پھر نیا مقدمہ بنا کر نئی نہ گرفتاری یا نیا کوئی اس کے اندر نہ ڈال دیا گیا, یہ وکٹری ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف کی نہیں, یہ پوری قوم کی وکٹری ہے. پوری قوم کو مبارکباد کہ آئین کی, قانون کی پاس جو سربلندی ہے وہ ہوئی ہے. جس طرح سے ٹرائل چلایا گیا تھا, جس طرح سے اس کے اندر شہادت ہی نہیں تھی, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ واضح کر رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو کس طرح سزائیں دی گئی. الحمدللہ آج جو ہے الحمدللہ وہ پاکستان کی وکٹری ہوئی. جی تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس